तमाम लोगों का गोश्त खाकर उनके जिस्मों का सारा खून पी लिया। उस दर्द की शिद्दत से वो पागल होने लगा। एक आग बुझाने के लिए पानी ला रहा था जबकि दूसरा फूंके मार रहा था। आग बुझाने के लिए नहीं, आग बढ़ाने के लिए। कल तक जो उसे खुदा कहते थे आज चुप्पे मार रहे थे और वो उनसे नाराज भी नहीं था। 400 साल ऐसे ही गुजरे। जो जितना जोर से मारता वो उतना बड़ा हमदर्द कहलाता। उसका यही अंजाम होना था क्योंकि वो खुदा का दुश्मन था। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले एपिसोड में हमने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाले जाने वाले वाक़े का बैकग्राउंड और डिटेल सुनी थी। हमने यहाँ तक तो सुन लिया था कि जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डाला जाएगा तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम और दीगर फरिश्ते बारी बारी आप अलैहिस्सलाम की मदद के लिए हाजिर हुए, लेकिन आप अलैहिस्सलाम ने अपने रब ताला की ज़ात पर ही तवक्कुल किया और किसी से भी मदद लेने के लिए तैयार ना हुए। उसके बाद क्या हुआ ये आज के एपिसोड में सुनेंगे। अल्लाह पाक के खलील हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसे ही आग से करीब हुए तो अल्लाह पाक के हुक्म से बहुत से फरिश्तों ने आप अलैहिस्सलाम को अपने झुरमुट में ले लिया और निहायत अदब व एहतराम के साथ आप अलैहिस्सलाम को आग के दरमियान एक जगह बिठा दिया। बहरहाल नाजरीन, थोड़ी देर बाद जिस जगह हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बिठाया गया था वहाँ ठंडे मीठे पानी का कुदरती चश्मा निकल आया और सुर्ख गुलाब व नरगिस के फूल उग आए। जी हाँ, आग के दरमियान फूल उग रहे हैं। सुभान अल्लाह। और हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम जन्नत से आप अलैहिस्सलाम के लिए कालीन ले आए। इस वाक़े को बयान करते हुए रब ताला ने क्या खूब फरमाया, कुल ना या नारुकूनी बरदं व सलामन अला इब्राहीम। हमने फरमाया ए आग इब्राहीम पर ठंडी और सलामती वाली हो जा। यहाँ ये मामला हुआ और वहां जब नमरूद और उसके मानने वालों ने देखा कि आप अलैहिस्सलाम आग के बिल्कुल दरमियान सलामती और आराम के साथ बैठे हैं तो उनको शक हुआ कि कहीं ये आग जादू की तो नहीं। उस ख्याल के आते ही उन्होंने नमरूद के हुक्म से उसी बूढ़े आदमी को पकड़कर मंजनीक के जरिए आग में फेंक दिया जिसने पहली लकड़ी को आग लगाई थी। जी हाँ, जिसने आग स्टार्ट की थी वही आग में डाला जा रहा था। मगर अब लोगों ने देखा कि वो बूढ़ा उस आग में पहुंचते ही उसके शोलों से जल भुन कर गिर पड़ा, मगर वही आग हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कपड़े भी ना जला सके। और फिर जब वो बूढ़ा जलकर खाक हो गया तो उनका ये ख्याल खत्म हो गया कि ये जादू की आग है। मगर साथ ही एकदम उनके दिमाग में दूसरा ख्याल आया कि शायद इब्राहीम अलैहिस्सलाम ऐसी जगह गिरे हैं जहां या तो लकड़ियां नहीं थी या थी तो जलकर खत्म होकर ठंडी हो गई हैं और वहां अब खाली जगह है। अब उस ख्याल के आते ही नमरूद के लोग सोचने लगे कि अब क्या करना चाहिए। तो इस बार भी उनकी मदद के लिए इब्लीस शैतान फिर एक बूढ़े शेख की शक्ल में जाहिर होकर उनके पास आया और कहने लगा, परेशान होने की जरूरत नहीं है, उसी मंजनीक के जरिए आग उस जगह पर फेंको जहां इब्राहीम अलैहिस्सलाम मौजूद है। नाजरीन, इसके बाद हर तरफ से आतिशबाजी का खेल शुरू हो गया। उन्होंने आग के अनार भरकर आग में ऐन उसी जगह पर फेंके जहां हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मौजूद थे। आतिशबाजी का यह शैतानी खेल उसी वक्त से लोगों में शुरू हुआ और इब्लीस इसका मूजिद यानी ईजाद करने वाला है। जी हाँ, ये जो फायर वर्क्स है ना, ये उस वक्त से शुरू हुआ है। बड़े मजे से लोग फायर वर्क्स देखते हैं, आतिशबाजी देखते हैं और करते हैं। नहीं करना चाहिए, शैतानी तरीका है और ये उस वक्त स्टार्ट हुआ था। याद रहे, शैतान 3 चीजों का मौजूद यानी ईजाद करने वाला है। नंबर 1 इंसानी तस्वीर का, नंबर 2 मंजनीक का और नंबर 3 आतिशबाजी का। खैर नाजरीन, उस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्र कितनी थी? सिर्फ 16 साल। जी हाँ, एक 16 साल नौजवान का तवक्कुल देखें, ईमान देखें। ये शाबान का महीना था। आप अलैहिस्सलाम कितनी देर आग में रहे? हम शायद चंद सेकंड अपना हाथ आग में नहीं रख सकते, मगर इतनी बड़ी आग में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम 40 दिन रहे। आप अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे कि जो राहत और सुकून मुझे उन चंद दिनों में मिला ना तो वो कभी उससे पहले मिला ना बाद में। दिली इत्मीनान, हर वक्त फरिश्तों की दिल जोई, नेमतों की कसरत, फूलों की प्यारी खुशबू, सबसे बड़ी नेमत रब ताला से गुफ्तगू का शरफ। अलगरज ये नारे नमरूद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का पहला इम्तिहान था जिसमें आप अलैहिस्सलाम सब्र और शुक्र के साथ कामयाब हुए और आपको बचा लिया गया। रिवायतों में आता है कि जमीन और आसमान की तमाम मखलूकात, जमादात, हैवानात और फरिश्ते आग बुझने की दुआएं कर रहे थे। हुदहुद परिंदा अपनी चोंच में पानी भरकर लाता और दूर फजा में जाकर ऊपर से आग पर गिराता कि आग बुझ जाए। दूसरी तरफ गिरगिट दूर बैठा हवा में फूंके मार रहा था कि आग तेज हो जाए। नाजरीन, असल में बात तो यह है कि ना हुदहुद के पानी से आग बुझी
اور نہ گرگٹ کی پھونک سے تیز ہوئی، مگر ان کے کاموں سے ان کی قلبی شرافت اور شرارت، محبت اور عداوت، طہارت اور خباثت کا پتہ چل گیا کہ کس کے دل میں نبی کی حمایت ہے اور کس کے دل میں نبی علیہ السلام کی مخالفت ہے۔ اور دونوں کو اس کا بدلہ یہ ملا کہ ہدہد کو سلیمان علیہ السلام کا وزیر اور تا قیامت پانیوں کا بادشاہ بنا دیا گیا۔ عزت سے قرآن مجید اور پرانی کتابوں میں اس کا ذکر آیا، تا قیامت اس کے نام کو تلاوت میں شامل کر دیا گیا، اور گرگٹ کو یہ سزا ملی کہ جہاں کہیں یہ ملے اس کو مارنے کا حکم دیا گیا۔ چھپکلی بھی اسی کی قسم سے ہے۔ بہرحال حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آگ سے صحیح سلامت باہر تشریف لانے پر اتنا عظیم و شان معجزہ دیکھنے اور اس کے بعد مزید تبلیغ و نصیحت کے باوجود بھی جب آپ علیہ السلام کی قوم بادشاہ کے ڈر اور اپنے باپ دادا کی اندھی جاہلانہ تقلید کی وجہ سے ایمان نہ لائی اور کفر و شرک پر ڈٹی رہی، تو آپ علیہ السلام نے اس جگہ سے ہجرت کرنے کا ارادہ فرمایا اور اپنے اہل خانہ کو ہجرت کی ترغیب دیتے ہوئے فرمایا، میں اس مقام کفر سے ہجرت کر کے وہاں چلا جاؤں گا جہاں جانے کا میرا رب حکم دے، اب وہ میری رہنمائی فرمائے گا۔ چنانچہ پھر آپ علیہ السلام نے عراق سے سرزمین شام کی طرف ہجرت فرمائی۔ اس ہجرت میں آپ علیہ السلام کے ساتھ آپ کی زوجہ حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا اور بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام بھی تھے۔ ادھر اللہ پاک نے انسانی شکل میں ایک فرشتہ نمرود کے پاس بھیجا۔ فرشتے نے آ کر نمرود سے کہا، تیرا خدا کہتا ہے کہ تو مجھ پر ایمان لے آ، میں تیری بادشاہت برقرار رکھوں گا۔ نمرود بولا، کون خدا؟ خدا تو صرف میں ہوں۔ فرشتے نے دوسری اور پھر تیسری بار بھی اپنی بات دہرائی، مگر ہر بار نمرود نے انکار ہی کیا۔ نمرود کی اس نافرمانی اور ہٹ دھرمی کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ پاک کی طرف سے مچھروں، ماسکیٹوز کی ایک فوج نمرود کے لشکر پر مسلط ہو گئی، جس نے لشکر کے تمام افراد کا گوشت کھا کر ان کے جسموں کا سارا خون پی لیا اور ان کی صرف ہڈیاں باقی رہ گئیں۔ مچھر اتنے زیادہ تھے کہ سورج کی روشنی دکھائی نہ دیتی تھی۔ جی ہاں، نمرودی ہولناک منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، مگر وہ اس کے حل کے لیے کچھ کر نہیں پا رہا تھا۔ اللہ کا عذاب تھا نا۔ اس کے بعد اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ ایک لنگڑا مچھر نمرود کی ناک کے ذریعے اس کے دماغ میں گھس گیا اور پھر اس نے اس کے مغز کو کھانا شروع کر دیا۔ اس درد کی شدت سے نمرود پاگل ہونے لگا اور اس نے اپنی تکلیف ختم کرنے کے لیے اپنے سر پر ڈنڈے لگوانا شروع کر دیے۔ جی ہاں، خدا کی قدرت دیکھیں کہ جب سر پر ڈنڈا پڑتا تو مچھر کاٹنا چھوڑ دیتا، اور جب ڈنڈا نہ پڑتا تو پھر کاٹنا شروع کر دیتا۔ کیفیت یہ ہو چکی تھی کہ جو شخص نمرود کے سر پر زوردار طریقے سے ڈنڈا مارتا، جوتا مارتا، وہ اس کا ہمدرد کہلاتا۔ یوں ذرا غور کریں کہ وقت کا بادشاہ، وہ بادشاہ جو خدائی کا دعوے دار تھا، اب درباری آتے تھے، کوئی ڈنڈا مارتا تھا، کوئی جوتا مارتا تھا، اور یہ 2-4 سال کی تکلیف نہ تھی ناظرین، 400 سال، جی ہاں 400 سال نمرود نے عیش و عشرت کے گزارے اور اگلے 400 سال جوتے اور ڈنڈے کھاتے ہوئے گزارے۔ یہ پوری دنیا پر بادشاہت کرنے والا نمرود بالآخر ذلیل و رسوا ہو کر اپنے انجام کو پہنچ گیا۔ اللہ کریم ہمیں اپنے پیاروں سے محبت کرنے والا، ان کی فرما برداری کرنے والا، ان کا ادب و احترام کرنے والا بنائے، برے خاتمے سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آپ سے اجازت چاہیں گے، اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوگی۔ سفر جاری ہے، بہت خوبصورت باتیں ہو رہی ہیں، سیکھتے بھی جا رہے ہیں، کیونکہ سیرت جاننی ہے ذبیح و خلیل کی۔ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ، حضرت ابراہیم خلیل اللہ کا ذکر ہے، اور یہ دن ان کی یاد منانے کے ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔